अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नासर बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन आज 9 नवंबर है। आज डॉक्टर मोहम्मद अल्लामा इकबाल की सालगिरह है। अल्लामा इकबाल जिन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा था। हम इतने बड़े मुनाफिक हैं, हम इतने बड़े चालाक हैं, हम इतने बड़े बेईमान हैं कि हमने आज के दिन छुट्टी कर दी। हमने ठीक किया, छुट्टी इसलिए की कि अपने दरवाजे बंद कर दो, अपनी खिड़कियों के सामने पर्दे, बाकायदा से खिड़कियों के आगे पर्दे लगा दो, क्योंकि हम अपना चेहरा भी आज नहीं देखने के काबिल रहे। हम बेईमान हैं, हम मुनाफिक हैं, हम झूठे हैं, और हमने अल्लामा इकबाल के साथ झूठ बोला है। आज इतने अरसे के बाद एक चीज बड़ी खुलकर सामने आई है कि अल्लामा इकबाल जिसने पाकिस्तान का ख्वाब देखा, हमने क्या किया 2023 में कि हमने अल्लामा इकबाल के घर के दरवाजे तोड़े। हमने अल्लामा इकबाल की बहू जिनकी 80 साल उम्र है, हमने उन्हें पकड़कर घसीटा। उनकी फिल्में बाकायदे से वायरल हुई। हमने अल्लामा इकबाल के बेटे को कॉलर से पकड़कर घसीटा और आधी रात को पुलिस अल्लामा इकबाल के घर के अंदर दाखिल हुई। हमने ये किया है अल्लामा इकबाल के साथ, और हम मुनाफिक हैं, हम बेईमान हैं, हम छुट्टी कर सकते हैं। और हमने छुट्टी इसलिए की है कि अल्लामा इकबाल के बारे में हम बातचीत ना कर सकें, हम कोई डिबेट ना कर सकें, हम कोई डिस्कशन ना कर सकें। तो बुनियादी तौर पर आज हमारा 2023 में अल्लामा इकबाल की जो थॉट थी, जो सोच थी, जो फिक्र थी पाकिस्तान को लेकर, जो नजरिया था, हमने उसे रौंद दिया है और हम रौंद कर आगे चले गए हैं। और आज हम एक ऐसे जगह पर पहुंच गए कि जहां पर खुद से भी यकीन माने के बाजू का शर्म आती है कि कितना बड़ा फ्रॉड और कितना बड़ा झूठ हम इस मुल्क में बोलते हैं, और वही झूठ हम बदकिस्मती से यहां पर बेचते हैं। अब दो तीन अहम खबरें हैं। आज अल्लामा इकबाल की सालगिरह वाले दिन, जिस दिन हमने छुट्टी कर रखी है पूरे मुल्क में, उसी दिन अली नवाज अवान जो पार्लियामेंटेरियन था, जो एमएनए था, उसे भी मानसेरा से उठा लिया गया है या मानसेरा से अगवा कर लिया गया है। पाकिस्तान के अंदर अगवाकारियों का एक सिलसिला है। पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस हो, पाकिस्तान के साफी हो, पाकिस्तान के अंदर कोई भी इस वक्त खुद को महफूज नहीं समझता। उसे ये डर है, उसे हर वक्त ये तड़का लगा रहता है कि आज नहीं तो कल पुलिस उसे पकड़ लेगी, और उसके बाद ना तो अदालतें जमानत देंगी, अगर जमानत देंगी भी तो अदालतों के अहकामात को उड़ाकर फेंक दिया जाएगा, या फिर दूसरा हाल ये है कि आप गायब हो जाएंगे और फिर मिन्नत समाजत करके आप हाथ जोड़कर ही किसी तरह बाहर आ सकते हैं। लेकिन जब आप बाहर आएंगे तो ना तो आपकी सेल्फ रेस्पेक्ट होगी, ना आपकी सेल्फ एस्टीम होगी, ना आपके अंदर खुददारी होगी, ना आपकी कोई जाती शख्सियत होगी, बल्कि आपका बुझा हुआ चेहरा होगा। और बुझे हुए चेहरे के साथ आप एक ऐसी ऐसी अल्फाज और ऐसी बातें बोल रहे होंगे जो असल में आप नहीं बोलना चाहते। तो ये एक खबर है कि जनाब अली नवाज एडवोकेट साहब को, अली नवाज अवान साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। उसके साथ एक और खबर है, बड़ी जबरदस्त खबर है। एडवोकेट राबिया बाजवा, जो खुद को बागी कहती हैं, इस निजाम का बागी कहती हैं, उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट आई है। उन्होंने कहा कि जितने लोगों के ऊपर सियासी केसेस बनाए जा रहे हैं, मैं उन सारे लोगों के केसेस मुफ्त लड़ूंगी। तो ये वो खवातीन हैं, ये वो लड़कियां हैं, ये वो काबिल खवातीन है पाकिस्तान की, जो हमारा एहसासा है, जो खड़ी हो गई हैं, और वो कह रही हैं कि जितने भी लोगों के ऊपर जो भी सियासी केस होता है, किसी को फी ना दे, मैं आप सबके केसेस मुफ्त लड़ूंगी, और पूरे पाकिस्तान में जहां पर भी होगा मैं वहां पर पहुंचूंगी और आप लोगों के लिए केसेस लड़ूंगी। तो ये वो खवातीन है जो नस्लों की हौसला अफजाई करती हैं, जो नस्लें परवान चढ़ाती हैं, और जो नस्लों को जीना सिखाती हैं, जो नस्लों को रेजिस्ट करना सिखाती हैं। उसके बाद एक और खबर है, और खबर यह है कि पिम्स अस्पताल के बताया जा रहा है कि तकरीबन 200 के करीब नर्सेज हैं जिनको 5 माह से तनख्वाह नहीं मिली। पिम्स अस्पताल वो अस्पताल है जहां पर मैं और आप जाते हैं। पिम्स अस्पताल वो अस्पताल है कि जहां पर हम अपने बुजुर्गों को लेकर जाते हैं, अपनी माओं को, अपने वालिदैन को, अपनी बहनों को, अपने भाइयों को लेकर जाते हैं। वहां पर 5 माह से नर्सेज को तनख्वाह नहीं मिली। इस वक्त मुल्क के अंदर जो इन्फ्लेशन है, जो महंगाई है, ये उन ममालिक में होते हैं जहां पर एक्टिव वॉर हो, यानी एक शदीद किस्म की महंगाई के दौरान भी 5 माह से आपने नर्सेज को तनख्वाह नहीं दी, और वो बेचारे काम कर रहे हैं। अंदाजा लगाइए, जिस मुल्क के अंदर नौजवानों को, जिनकी तनख्वाहें सिर्फ इतनी हो को रोजी कमा सकते हो, वो रोजी रोटी सिर्फ इतना ही कर सकते हो, उसी मुल्क के अंदर अगर आपको 5 माह से तनख्वाह ना मिली, अगर आप 5 माह से कर्जे ले रहे हो, और आप कर्जे इन चीजों के ले रहे हो कि आपने घर का जो रात का खाना बनाना है, आपने जो आटा लाना है, जो दूध लाना है, उसके लिए आप कर्जा उठा रहे हो, तो आप अंदाजा लगाइए उस मुल्क के अंदर नौजवान नस्ल की, पढ़े लिखे लोगों की, नर्सेज की, ऐसे क्वालिफाइड लोगों की, फिर उनकी क्या वैल्यू है, उनकी क्या सेल्फ एस्टीम है, उनकी क्या सेल्फ रेस्पेक्ट है, वो क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, वो क्या सोच सकते हैं, क्या नहीं सोच सकते। एक ही चीज सोच सकते हैं कि किसके साथ झूठ बोलकर कर्जा लें और बड़ी मुश्किल से अपने मामलात को आगे चढ़ाएं। मैं खबर नहीं बताना चाह रहा था, लेकिन मेरे एक दोस्त है, पिम्स में काम करते हैं, बड़ी एक डिग्निफाइड पर्सनैलिटी है, बड़े बहुत रेस्पेक्टेबल है, बहुत काबिल एहतराम है। उन्होंने मुझे कुछ दिन पहले मैसेज किया, और आप यकीन करेंगे मैसेज करके उन्होंने मुझसे कहा कि मुझे 2000 रुपए प्लीज इजी पैसा कर दें। अब मुझे तब तक नहीं पता था कि इन्हें 5 माह से तनख्वाह नहीं मिली, लेकिन आज जब मुझे यह पता चला कि इन्हें पिम्स अस्पताल में इन्हें 5 माह से तनख्वाह नहीं मिली, तो मुझे खुद भी शर्मिंदगी हुई, क्योंकि उस वक्त मैं सोच रहा था कि यार ये इतनी डिग्निफाइड बंदा है, इतनी जबरदस्त ये पर्सनैलिटी है, ये एक क्वालिफाइड नौजवान है, तो इसे 2000 रुपए की क्यों जरूरत पड़ी है। तो अब समझ आ रहा है कि किस हद तक लोग मजबूर हो गए, किस हद तक नौजवान मजबूर हो गए। लेकिन यहां पर काकड़ साहब, मैं देख रहा था कि उन्होंने वो जो फखर जमान ने इनिंग्स खेली है, जो उसने फेंटा था न्यूजीलैंड को, उस पर 10 लाख रुपए का उन्होंने ऐलान कर दिया, 1 मिलियन उन्होंने फखर जमान के ऊपर उड़ा दिए, फखर जमान पे फेंक दिए। यानी खेल तमाशे के ऊपर काकड़ साहब का दिल इतना वसी है,
دل جا گیا اور انہوں نے کہا فخر زمان کو میں 10 لاکھ روپے دیتا ہوں. میکسویل نے بھی اننگز کھیلی ہے, میکسویل بھی تاریخ بنا کر گیا ہے, لیکن ابھی تک آسٹریلیا کی جانب سے کوئی اعلان نہیں آیا. اور اس لیے اعلان نہیں آیا کہ انہوں نے کہا کہ جناب تم ایک پروفیشنل کرکٹر ہو, ہم نے تمہارے اوپر ریسورسز خرچ کیے ہوئے ہیں, لہٰذا یہ تمہاری جاب ہے, یہ تمہاری پروفیشن کی ڈیمانڈ ہے کہ تم ایسی اننگز کھیلتے. لیکن یہاں پر کاکڑ صاحب نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا, انہوں نے اننگز دیکھی, فخر زمان کے چھکے دیکھے اور انہوں نے 10 لاکھ روپے فوری طور پر بھار دیے. وہ 10 لاکھ میرے اور آپ کے تھے, وہ 10 لاکھ انہیں بیچارے نرسز کے تھے جنہیں تنخواہ نہیں مل رہی, لیکن ہمارے جو جناب ہیں وزیر اعظم صاحب, انہوں نے فوری طور پر کہا کہ 10 لاکھ روپے فوری طور پر فخر زمان کو دیے جاتے ہیں. اس کے بعد ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر گزشتہ دن ایک پروپیگنڈا کیا گیا اور یہ عمران خان کے حوالے سے پروپیگنڈا کیا گیا, اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک سٹیٹمنٹ تھی جہاں پر وہ ٹیکساس میں ہیوسٹن میں خطاب کر رہے ہیں, کہ عوامی ریلی سے وہ بات چیت کر رہے ہیں, گفتگو کر رہے ہیں, لیکن وہاں پر وہ عمران خان کا نام لیتے ہیں. اب خان کے حوالے سے کچھ ایک باتیں ٹرمپ نے کی ہیں, ٹرمپ خود بھی بہت سارا جھوٹا ہے تو اس نے کچھ ایک جھوٹی باتیں کی ہیں, لیکن اس کے اوپر جو ڈاکٹر موحد پیرزادہ صاحب کا تجزیہ ہے اور پاکستان کے اندر اس کے اوپر جو ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے, پاکستان کے اندر جو ایک تڑاکا لگا ہے بہت اہم کوریڈورز کے اوپر بھی, اس نے بہت سارے سوالات اٹھا دیے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اگر عمران خان کی تعریفیں کر رہا ہے, اور ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں خان بھی پرائم منسٹر تھا, اور ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں جب وہ امریکن پریزیڈنٹ ہے, اور امریکن پریزیڈنٹ کا مطلب یہ ہے کہ پوری دنیا کو وہ رول کرتے ہیں, پوری دنیا کے پولیٹکس کو کنٹرول کرتے ہیں. اگر ایک ورلڈ سپر پاور کے پریزیڈنٹ کے ساتھ عمران خان کے اتنے اچھے تعلقات تھے پاکستان کے, تو پھر یہ کس نے جا کر لابنگ کی اور کس نے جا کر واشنگٹن میں یہ ساری بات پھیلائی یا عمران خان کے خلاف لابی کی, تو پھر کس نے یہ لابی کی, اور پاکستانی میڈیا میں بھی ایسے خبریں چھپوائی کہ جو دبئی کے شیخ ہیں, مختلف شیخ دبئی کے مڈل ایسٹ کے جو مختلف شیخ ہیں, ان کے ساتھ عمران خان کے تعلقات خراب ہیں. اب جو ڈاکٹر موحد پیرزادہ صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک تو ٹیکساس میں جو ہیوسٹن ہے, وہاں پر جو ڈونلڈ ٹرمپ نے عمران خان کا نام لیا ہے اس کی بڑی سگنیفیکینس ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر ایک اسٹرانگ پاکستانی کمیونٹی ہے, اور اسٹرانگ پاکستانی کمیونٹی کو ڈونلڈ ٹرمپ خان کا نام لے کر یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اس ملک کے, اور عمران خان کے بارے میں کہتا ہے کہ ہی واز دی باس آف پاکستان, کہ اس ملک کے باس کے ساتھ میرے بڑے اچھے تعلقات تھے, اور بڑا تگڑا کرکٹر تھا, اور ایک بڑی ہینڈسم پرسنالٹی تھی, اور ایک بڑا زبردست بندہ تھا. تو ٹرمپ بنیادی طور پر پریز کر رہا ہے, جس کو یہاں پر کہا گیا کہ جناب یہ حملہ ہو گیا ہے, یہ ٹرمپ نے کوئی پتہ نہیں تباہی پھیر دی ہے, یہاں پر صحافیوں کی غیرت جاگ جاتی ہے. اس کے بعد یہ جو شیئر کیا ہے ایک ڈاکٹر موحد پیرزادہ صاحب نے معلومات, وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور عمران خان کی جب ملاقات ہوئی تو اس کے بعد جو امریکن فرسٹ لیڈی ہیں انہوں نے بھی, اور ٹرمپ نے باقاعدہ عمران خان سے درخواست کی, ریکویسٹ کی کہ آپ ہمارے ساتھ ڈنر بھی کریں, یعنی ایک کھانا بھی کھائیں, اور اس کے بعد آپ مزید ہمارے ساتھ ٹائم گزاریں. تو امیجن دیٹ کہ ایک سپر پاور کا پریزیڈنٹ عمران خان کو اس وقت یہ ریکویسٹ کر رہا تھا کہ آپ میرے ساتھ ڈنر کریں, اور اس کے بعد آپ میرے ساتھ گپ شپ کریں, مزید ہم گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں. تو امریکن پریزیڈنٹ کی جو میٹنگز ہوتی ہیں, جو اس کا ٹائم ہوتا ہے, انتہائی امپورٹنٹ ٹائم ہوتا ہے, انتہائی اس کی امپورٹنس ہوتی ہے, ورلڈ وائڈ امپورٹنس ہوتی ہے, پوری دنیا میں امپورٹنس ہوتی ہے. بٹ وہ انڈرسٹینڈ کر رہا تھا کہ عمران خان ایک ایسا لیڈر آ چکا ہے جس کی شخصیت کا بہت میسو امپیکٹ ہونا ہے, لہٰذا ٹرمپ مزید عمران خان کو انگیج کرنا چاہ رہا تھا, مزید عمران خان کے ساتھ بیٹھنا چاہ رہا تھا, اور اس کے بعد یقینی طور پر پاکستان کے حوالے سے بہت ساری چیزیں بہتر ہو جاتی. لیکن ہم نے دیکھا کہ پھر اچانک سے عمران خان کے خلاف لابنگ ہوتی ہے, اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن عمران خان کا بالکل نام لینے سے بھی گریز کرتی ہے, اور عمران خان کی کال بھی اس وقت نہیں ہو سکی جو بائیڈن کو جو وہ مبارک دینا چاہ رہے تھے ان کی جو الیکشن میں جیت تھی اس کے اوپر. تو ایک باقاعدہ سے لابنگ کی گئی, اور لابنگ کر کے خان کو امریکہ کے نظروں میں بھی خراب کیا گیا, ایک ورلڈ پولیٹکس میں بھی عمران خان کو کنٹروورشل کیا گیا, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے پاکستان کے اندر ایک رجیم چینج ہوئی ہے. تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ انفارمیشن ہے, انٹرسٹنگ تجزیہ ہے ڈاکٹر موحد پیرزادہ صاحب کا, کہ ٹرمپ اس وقت بائیڈن سے زیادہ مقبول ہے, اور ٹرمپ اس وقت امریکہ کی اہم ترین شخصیت بنتے جا رہے ہیں, جو کہ آنے والے انتخابات میں حصہ لیں گے یقینی طور پر, اگر ان کے کیسز سے انہیں تھوڑی بہت ضمانت مل جاتی ہے, اور اگر ٹرمپ دوبارہ سے پریزیڈنٹ بنتے ہیں تو امیجن دیٹ کہ اس کا سگنیفیکینس, اس کا جو امپیکٹ ہے گلوبل پولیٹکس اور خاص طور پر پاکستانی پولیٹکس پر کتنا زیادہ پڑے گا. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.